पत्थर का बेचता हूं मैं भगवान लीजिए। पत्थर का बेचता हूं मैं भगवान लीजिए। पत्थर का बेचता हूं मैं भगवान लीजिए। शैतान पूछते हो तो शैतान लीजिए। अरे बाबा बेचता हूं मैं भगवान लीजिए। शैतान पूछते हो तो शैतान लीजिए। आप आराम से आप अपनी जगह बैठ जाइए, बस एक बार मेरा कहा मान लीजिए। क्या कहने? और अच्छा है, बहुत अच्छा है। और जो चले गए उनके लिए सुना दे रहा हूं, और स्टेज के हवाले से एक मिसरा पढ़ोगा, एक जो चले गए उनके लिए। नहीं, बहुत काफी लोग हैं। बेताब है दिल उस दिले बेताब की खातिर। बेताब है दिल उस बेताब है की दिल खातिर। उस दिले बेताब की खातिर, कुछ कीजिए इस माहिए बेआब की खातिर। बेताब है दिल उस दिले बेताब की खातिर, कुछ कीजिए इस माहिए बेआब की खातिर, और हो जाए गिरफ्तार वो पथरी के मरज में। हो जाए गिरफ्तार वो पथरी के मरज में, जो बीच में उठ जाते हैं पेशाब की खातिर। है। अच्छा है, अच्छा है। मत पूछो महबूब हमारा हमसे यारो कैसा है। मत पूछो महबूब हमारा हमसे यारो कैसा है। सोवा जैसे गाल है उसके बाल टमाटर जैसा। सोवा जैसे बाल है उसके गाल टमाटर जैसा है। कैसी मोहब्बत, कैसी वफा, कैसा दिलबर, कैसा दिलदार, सब अपने हमदर्द हैं सैदा हाथ में जब तक पैसा है। बहुत अच्छे, सच है, सच है। और दो चार सुन ले। दरो दीवार ही क्या खिड़कियां आवाज देती हैं। दरो दीवार ही क्या खिड़कियां आवाज देती हैं। गुजरता हूं जिधर से लड़कियां आवाज देती हैं। बहुत अच्छे, क्या कहने? दरो दीवार ही क्या अच्छा है। खिड़कियां आवाज देती हैं। गुजरता हूं जिधर से लड़कियां आवाज देती हैं। कभी गुस्से में हो जाता हूं पाजामे से जब बाहर। कभी गुस्से में हो जाता हूं पाजामे से जब बाहर, तो मेरे घर की सारी खूंटियां आवाज देती हैं। बहुत अच्छे। कभी गुस्से में हो जाता हूं पाजामे से जब बाहर, तो मेरे घर की सारी खूंटियां आवाज देती हैं। और जब अपने दिल में ख्वाहिश वस्ल की होती है ऐ सैदा, जब अपने दिल में ख्वाहिश वस्ल की होती है ऐ सैदा, तो मेरे घर की चारों बीवियां आवाज देती हैं। क्या कह रहे हैं? बहुत खूब, बहुत खूब। और कुछ सुना देना? जी जी बिल्कुल सुनाइए। अरे सुना देंगे भाई। अरे मसले नहीं जी। जुबां जो मुंह में, इलेक्शन का जमाना है, एक नज्म सुना दें। ये नेता कद्दावर है, ये नेता कद्दावर है, इतना लंबा जितना लंबा BSNL का टावर है। ये नेता कद्दावर है, ये नेता कद्दावर। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी तस्वीर दी है। जितनी झूठी अफवाहें हैं फैलाने में माहिर है। हिंदू और मुसलमानों को लड़वाने में माहिर है। दिल में न भगवान का डर है न तो खौफे दावर है। ये नेता कद्दावर है। बहुत अच्छे, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इतना लंबा जितना लंबा BSNL का टावर है, ये नेता कद्दावर है। मंदिर मस्जिद बेच के खा जाने में इसको आर नहीं, इसके अलावा दुनिया में कोई इसका व्यापार नहीं। फिर भी लोग ये कहते हैं कि देश का ये गद्दार नहीं। इस मंगलिंग की दुनिया में इसका ही ज्यादा पावर है। ये नेता कद्दावर है, ये नेता कद्दावर है। इतना लंबा जितना लंबा BSNL का टावर है, ये नेता कद्दावर है। और चार मिसरे और सुन लें। नेता भाई, इलेक्शन का जमाना है, उनकी भी सेवा करना बहुत जरूरी है। पहले कोई कयामते सुगरा उठाइए, पहले कोई कयामते सुगरा उठाइए, फिर बाद में अदब का जनाजा उठाइए। बहुत अच्छे। पहले कोई कयामते सुगरा उठाइए, फिर बाद में अदब का जनाजा उठाइए। हम लड़ चुके हैं मंदिरों मस्जिद के नाम पर, हम मर चुके हैं, लड़ चुके हैं मंदिरों मस्जिद के नाम पर। नेताजी कोई दूसरा फितना उठाइए।
ہم لڑ چکے ہیں مندروں مسجد کے نام پر. بہت اچھا. نیتا جی سبحان اللہ، کوئی سبحان دوسرا فتنہ اٹھا دیے اور یہ برباد کر کے رکھ دیا بھارت کو آپ نے. میں جھوٹ بولتا ہوں تو جوتا اٹھائیے. بہت اچھے. سر امبالا بعد میں سنائے گا، تھوڑا ابھی موڈ بنائے. محبت میں میرے محبوب نے کیا کیا بنا ڈالا. محبت میں میرے محبوب نے کیا کیا بنا ڈالا. کبھی بندر بنا ڈالا، کبھی گدھا بنا ڈالا. بہت اچھے. کیا کہنے چاہتا بھائی محبت میں بابا؟ میرے محبوب نے کیا کیا بنا ڈالا. کبھی بندر بنا ڈالا، کبھی گدھا بنا ڈالا. تھی دل میں اپنے حسرت اس کے گھر بارات لے جاتا. تھی دل میں اپنے حسرت اس کے گھر بارات لے جاتا، مگر شادی کے پہلے ہی مجھے ابا بنا ڈالا. تھی دل میں اپنے حسرت اس کے گھر بارات لے جاتا، مگر شادی کے پہلے ہی مجھے ابا بنا ڈالا. اور ہمارے بال سر کے پہلے شاہ رخ خان جیسے تھے. ہمارے بال سر کے پہلے شاہ رخ خان جیسے تھے، مگر سسرال والوں نے مجھے گنجا بنا ڈالا. بہت اچھے بابا. اور یہ مہیلا سیٹ کیا آئی کہ بیگم نے الیکشن میں پرانی ساڑیوں کو پھاڑ کے جھنڈا بنا ڈالا. بہت اچھے بابا. سبحان اللہ. اب بیوی کی بات آ گئی تو اور صرف سنا دے رہا ہوں. جی. زبان جو منہ میں میری بولتی ہے، یہ آدھی چپ ہے آدھی بولتی ہے. اچھا ہے. امیری سونا چاندی بولتی ہے، غریبی روٹی روٹی بولتی ہے. ارے بابا بابا وہ بابا کیا جب بھی بات ہے، کیا بات بات ہے. امیری چاندی سونا بولتی ہے، غریبی روٹی روٹی بولتی ہے. وہ جب بھی بات کوئی بولتی ہے تو جھوٹ اس میں ضروری بولتی ہے. بہت اچھے بھائی. وہ سبحان جب اللہ، بھی سبحان بات اللہ. کوئی بولتی ہے تو جھوٹ اس میں ضرور ہی بولتی ہے. کبھی کہتی ہے دیور ڈانٹتا ہے، کبھی کہتی ہے نندی بولتی ہے. کبھی کہتی ہے دیور ڈانٹتا ہے، کبھی کہتی ہے نندی بولتی ہے. میری ماں تک کو چڑیل کہہ رہی ہے، مگر ماں بیٹی بیٹی بولتی ہے. کیا کہنا. میری ماں تک کو چڑیل کہہ رہی ہے، مگر ماں بیٹی بیٹی بولتی ہے. پڑھی لکھی کوئی ایسی نہیں ہے، بس اردو ٹوٹی پھوٹی بولتی ہے. اسے پہچان لفظوں کی نہیں ہے، وہ حمزہ کو دلچسپی بولتی ہے. کیا کہنے، کیا کہنے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اسے پہچان لفظوں کی نہیں ہے، وہ حمزہ کو دلچسپی بولتی ہے. رضا خانی کبھی کہتی ہے مجھ کو، کبھی وہ دیوبندی بولتی ہے. بابا. رضا خانی کبھی کہتی ہے مجھ کو، کبھی وہ دیوبندی بولتی ہے. وہ جل کر شاعری پہ میری مجھ کو فراقو داغو جذبی بولتی ہے. کبھی جھجلا کے کہہ دیتی ہے شادی، کبھی گرا کے جامی بولتی ہے. مجھے کیا کیا نہیں کہتی وہ ظالم، یہاں تک کی مداری بولتی ہے. بہت اللہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. مجھے کیا کیا نہیں کہتی وہ ظالم، یہاں تک کی مداری بولتی ہے. اور یہ نیتا جی بہت جو بولتے ہیں، یہ کیا بولیں گے. کرسی بولتی ہے، بہت دن سے کوئی آیا نہیں ہے. نہ دروازہ نہ کھڑکی بولتی ہے. خیال آتا ہے پردیسی کا اپنے، کہیں جب ریل گاڑی بولتی ہے. اور یہاں سب لوگ جتنا بولتے ہیں، میرے گھر میں اکیلی بولتی ہے. بہت اچھے. سبحان اللہ، سبحان اللہ.